साथ एक असा, गुलैल और एक थैली रखा करते थे जिसमें पत्थर होते थे। जंगल में शेर की सवारी करते थे। आप शेर का कान पकड़कर उस पर सवार होते और शेर आपके सामने सर झुकाए रहता। एक मर्तबा आप जंगल से गुजर रहे थे कि एक पत्थर से आवाज आई, ए दाऊद, मैं हजरे हारून हूं। मुझसे हारून ने एक शख्स को मारा था। मुझे उठा लीजिए, मैं आपके काम आऊंगा। आपने वो पत्थर उठा लिया और कुछ दूर चले थे कि दूसरा पत्थर बोल उठा, मैं हजरे मूसा हूं। मुझसे मूसा ने एक शख्स को कत्ल किया था। मुझे अपने पास रख लीजिए, मैं आपके काम आऊंगा। आपने उस पत्थर को भी उठाया और अपने थैले में डाल लिया। अभी आप चंद कदम ही चले थे कि एक तीसरे पत्थर ने सदा लगाई, मैं हजरत दाऊद हूं जो नबी है और वो मुझसे जालूत को मारेंगे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उस पत्थर को भी उठाया और थैले में डाल लिया। उस वक्त जालूत का पूरे मुल्क में शोहरा था। यह देव हैकल जालिम फलस्तीनी सरदार था और मौजूदा इसराइल और फलस्तीनी रियासत पर इंसानियत की नाक में दम कर रखा था। वो बनी इसराइल से शदीद नफरत करता था, उन्हें तंग करता था। रियासत का बादशाह तालूत भी जालूत के मजालिम से तंग था। उसने अपने वजीरों और मुशीरों को बुलवाया और जालूत से निजात का तरीका दरियाफ्त किया। एक मोतमद खास ने आगे बढ़कर अर्ज की, बादशाह सलामत, मेरा ख्याल है सल्तनत में यह ऐलान करवाया जाए, जो भी नौजवान जालूत को कत्ल करेगा बादशाह सलामत उसे आधी सल्तनत देंगे। बादशाह को यह तजवीज पसंद आ गई। उसने मनादियों से मुल्क भर में ऐलानात शुरू करवा दिए। ये ऐलान हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम तक भी पहुंचा। जो ही आपने ये ऐलान सुना, आपको फौरी पत्थर याद आ गया। आप भागते हुए मनादी के पास पहुंचे और उससे कहा कि जालूत को मैं कत्ल करूंगा। मनादी यह खबर लेकर बादशाह की खिदमत में पहुंचा और बादशाह को बताया कि एक नौजवान ने यह चैलेंज कबूल कर लिया है। बादशाह ने फौरन उस नौजवान को तलब किया और मुलाकात के बाद मुतमईन हुआ कि यही नौजवान जालूत से टक्कर ले सकेगा। हजरत दाऊद के इस चैलेंज के बाद इसराइलियों और फलस्तीनियों के दरमियान जंग का आगाज हो गया। इसराइली जालूत की फौज और जंगी सामान देखकर परेशान हो गए और अपने बादशाह से कहने लगे, हम आज जंग में शरीक नहीं होंगे। इसी असना में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम एक आम सिपाही की हैसियत से तालूती लश्कर से नमोदार हुए। दूसरी जानिब से जालूत निकला जो सर से पांव तक धात में लिपटा हुआ था। दोनों ने एक दूसरे के आमने सामने खड़े एक दूसरे को दावते जंग दे रहे थे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपने थैले से गुलैल और पत्थर निकाला। पत्थर को गुलैल में फंसाया और जालूत के सर पर दे मारा। पत्थर का जालूत के सर से टकराना था कि वो रेजा रेजा होकर जमीन पर गिर गया। ये मंजर देखकर कौमे यहूद दंग रह गई। फिर इसराइलियों ने मिलकर फलस्तीनियों पर हमला कर दिया और उन्हें मार भगाया। बादशाह आगे बढ़ा और उसने अपने वादे के मुताबिक हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को आधी सल्तनत अता की और अपनी शहजादी अनियाह से आपकी शादी भी कर दी। और यूं हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम उस सल्तनत के बादशाह बन गए। और ये दाऊद अलैहिस्सलाम के उस महल को दरियाफ्त करके दुनिया को एक पैगाम जरूर दिया है, और वो पैगाम ये है कि दुनिया में मौजूद हर शय फानी है, सबने फना होना है, सबने तबाह बर्बाद होना है। आसार कदीमा की दरियाफ्त से साबित हो गया, हजारों मुरब्बा मीटर पर फैला अल्लाह के एक नबी का महल अगर जिंदा सलामत नहीं रह सकता तो दुनिया के इन छोटे छोटे हुक्मरानों की हैसियत ही क्या है। मैंने जिस वक्त से हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के उस महल की दरियाफ्त के बारे में पढ़ा और सुना है, मैं उस वक्त खुदा समझ बैठे हैं। तो दोस्तों, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का दूसरा अजीब और गरीब वाक़या यूं है कि मौर्रिखीन बयान करते हैं कि एक खातून हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज किया, ए खुदा के नबी, आपका परवरदिगार आदिल है या जालिम? हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तेरा नास हो ए खातून, तू क्या बात कर रही है? रब ताला तो सरासर अदलो इंसाफ है, वो जरा बराबर भी किसी पर जुल्म नहीं करता। फिर उससे पूछा कि तुम ऐसा क्यों कह रही हो, तुम्हारा क्या मामला है? उस औरत ने अपना किस्सा बयान करना शुरू किया। ए खुदा के नबी, मैं एक औरत हूं, मेरी 3 बच्चियां हैं जिनकी परवरिश मैं अपने हाथ से सूत काट काट के करती हूं। मैं दिन भर बाज़ औक़ात रातों को जाग कर भी सूत काटती हूं। गुज़श्ता रोज मैं अपना काता हुआ सूत एक सुर्ख कपड़े में बांध कर उसे बेचने के लिए बाजार जाना चाहती थी ताकि उसकी आमदनी से बच्चियों के खाने पीने का बंदोबस्त करूं।
لیکن اچانک ایک پرندہ مجھ پر ٹوٹ پڑا اور سرخ کپڑے کا ٹکڑا جس میں نے سوت باندھ رکھا تھا اسے گوشت کا ٹکڑا سمجھتے ہوئے لے اڑا۔ میں یوں ہی حسرت و یاس سے ہاتھ ملتے رہ گئی۔ اب میرے پاس کچھ نہیں کہ اپنی بچیوں کو کھانا ہی کھلا سکوں۔ ابھی وہ خاتون حضرت داؤد علیہ السلام سے اپنی داستان بیان کر رہی تھی کہ اتنے میں آپ علیہ السلام کے دروازے پر دستک ہوئی۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے آنے والے کو گھر میں داخل ہونے کی اجازت مرحمت فرمائی۔ اجازت ملتے ہی 10 تاجر یکے بعد دیگرے اندر داخل ہوئے، جن میں سے ہر ایک کے ہاتھ میں 100 دینار تھے۔ تاجروں نے عرض کیا، خدا کے نبی، ہمارے ان دیناروں کو ان کے مستحق تک پہنچا دے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے پوچھا، میرے پاس یہ مال حاضر کرنے کا سبب کیا ہے؟ تاجروں نے جواب دیا، خدا کے نبی، ہم سب ایک کشتی میں سوار تھے، اتفاقاً ایک زوردار آندھی آئی، کشتی میں ایک جانب سوراخ ہو گیا اور پانی کشتی میں داخل ہونا شروع ہو گیا۔ موت ہمیں سامنے نظر آ رہی تھی۔ ہم نے نظر مانی کہ اگر رب تعالی ہمیں اس طوفان سے نجات دے دے تو ہم میں سے ہر شخص 100 دینار صدقہ کرے گا۔ اب پانی کشتی میں تیزی سے داخل ہونے لگا۔ ہمارے پاس کوئی ایسی چیز نہ تھی جس سے اس سوراخ کو بند کر سکے۔ ادھر ہم نے نظر مانی، ادھر رب تعالی نے ہماری مدد کا بندوبست کر دیا۔ ایک بہت بڑا پرندہ منڈلاتا ہوا کشتی کے اوپر آ گیا۔ اس کے پنجے میں ایک سرخ رنگ کی پوٹلی تھی اور اس نے دیکھتے ہی دیکھتے پوٹلی کشتی میں پھینک دی۔ ہم نے لپک کر اس پوٹلی کو پکڑا، اس میں کاتا ہوا سوت تھا۔ ہم نے فوراً اس سے کشتی کا سوراخ بند کیا اور اس میں داخل شدہ پانی کو ہاتھوں سے باہر پھینکا۔ تھوڑی دیر بعد طوفان تھم گیا اور یوں ہم موت کے منہ سے واپس آئے ہیں۔ اب یہ صدقے کی رقم آپ کے ہاتھوں میں ہے، آپ جسے چاہیں اسے دے دیں۔ یہ قصہ سن کر حضرت داؤد علیہ السلام اس بیوہ عورت کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، پروردگار تیرے لیے بحر و بر میں تجارت کر رہا ہے اور تو ہے کہ اس کو ظالم گردان رہی ہے۔ جاؤ انہیں اپنی بچیوں پر خرچ کرو۔ حضرت داؤد علیہ السلام کو ان کی صلاحیتوں کی بدولت پورے علاقے میں پسندیدہ نظروں سے دیکھا جاتا تھا۔ ان کی شخصیت اتنی مسحور کن تھی کہ جو بھی دیکھتا ان سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہتا۔ رنگ سرخ و سفید تھا اور خد و خال حسین، گفتگو میں سلیقہ اور احترام تھا، قد پستہ، آنکھوں میں بھورا پن اور سر کے ایک گوشے میں گنج تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام یہودا کی نسل سے ہیں۔ شجرہ نسب حضرت یعقوب علیہ السلام سے لے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام تک جا پہنچتا ہے۔ آپ افراہیم حضرت یوسف علیہ السلام کے بیٹے کے خاندان میں واحد شخصیت تھے جو بیک وقت پیغمبر، رسول، صاحب کتاب اور بادشاہ تھے۔ آپ کو فن خطابت میں ملکہ حاصل تھا۔ آپ کا ایک ایک لفظ صاف اور حکمت سے پر ہوتا تھا۔ آپ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی حمد و تسبیح میں مشغول رہتے تھے۔ زبور کی تلاوت اتنی خوش الحانی سے کرتے کہ پرندے بھی آپ کا ساتھ دینے لگتے تھے، جس سے عجب سما برپا ہو جاتا اور وجد و آفرین نغمے فضا میں بکھر جاتے۔ یہاں تک کہ اونچے اونچے پہاڑ بھی آپ کے ساتھ خدا کی حمد میں شامل ہو جاتے۔ آپ نے 2 شادیاں کی۔ آپ کی اولاد میں حضرت سلیمان کا نام سر فہرست ہے، جو آپ کے بعد بنی اسرائیل کے مشہور و معروف بادشاہ اور پیغمبر گزرے ہیں۔ حضرت سلیمان حضرت داؤد کی دوسری بیوی سے تھے۔ آپ کی پہلی بیوی سے ابشالوم نامی بیٹا تھا۔ حضرت داؤد کا پیشہ زرہ گری تھا۔ آپ لوہے سے سپاہیوں کے لیے زرہیں بناتے تھے۔ لوہا آپ کے ہاتھوں میں نرم ہو جاتا تھا اور اس عمل کے لیے آپ کو بھٹی کی ضرورت ہوتی تھی اور نہ ہی کسی ہتھوڑے کی۔ آپ کی بعثت کا زمانہ حضرت موسیٰ سے 500 سال بعد کا ہے اور آپ علیہ السلام سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک 1200 سال سے بھی زائد گزر چکے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتاب زبور عطا کی۔ آپ علیہ السلام نے اپنی زندگی کے آخری ایام بیت المقدس میں ہیکل کی تعمیر میں گزارے اور اسی دوران وفات پا گئے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے انبیاء کے نقش قدم پر چلنے اور ان کی زندگی سے سبق سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔